पहली बार मस्जिद जाते शैतान बोलता ओहो जा रहा तू मस्जिद को, अंदर मस्जिद में जाते की बोलता देख तेरा फोन का दोस्त आने वाला है, फोन आने वाला है। मैंने आज एक 27 साला नौजवान से ये पूछा कि बताओ तुमको मौजूदा भारत कैसे लगता है। ये 27 साल का नौजवान है, वकील है, बेहतरीन यूनिवर्सिटी के से डिग्री हासिल की। मैंने कहा बताओ कि तुमको मौजूदा भारत कैसा दिखता है। तो उस नौजवान ने मुझे कहा कि असद साहब मैं बात तो नहीं करूंगा, मैं लिख के भी जाता हूं आपको। उस 27 साल के नेक और काबिल वकील ने मुझे ये कहा कि ये जो मोदी का न्यू इंडिया है, उस नौजवान की बात सुनिए आप। नौजवान कह रहा है कि असद साहब जब आपका जनरेशन जवान था तो जब आप लोगों में एक फिक्र थी, एक परेशानी थी कि आप कल कैसा होगा, मुस्तकबिल कैसा होगा। बाबरी मस्जिद की डिमोलिशन, उसके हालात देखिए आप, बंबई के फसादात आपका जनरेशन देखा, 90 के फसादात हम हैदराबाद के देखे। तो नौजवान 27 साल का कहता है कि आज हम वैसा ही महसूस कर रहे हैं। आप सोचो आप, मैं तो ये समझा था कि वो दौर नहीं आएगा, मगर ये नौजवान कह रहा है, आज वो कह रहा है कि हम मजबूरन वही सवाल ये पूछ रहे हैं अपने आप से कि जो हमारे दादा ने खौफ और दहशत में जिंदगी गुजारी, जो हमारे बाप ने खौफ और दहशत में जिंदगी गुजारी, आज हम जैसे नौजवानों को भी खौफ और दहशत में जिंदगी गुजारना पड़ रहा है कि कहीं हम पर झूठा केस ना बुक हो जाए, कहीं हमारी दुकान पर हमला ना हो जाए, कहीं मॉब आकर हमको लिंच ना कर दे। सुनो बीजेपी वालों, सुनो देश के प्रधानमंत्री, एक नौजवान ये कह रहा है और वो कहता है कि मुझे डिसअपॉइंटमेंट है, मुझ में मायूसी आ रही है, मैं बेबस महसूस करता हूं अपने आप को। क्यों मायूसी और बेबस क्यों महसूस करता हूं? इसलिए कि आपने मेरे ट्रिपल तलाक को क्रिमिनलाइज कर दिया। अगर कोई मजहब तब्दील करेगा तो आपने क्रिमिनलाइज कर दिया उसको, और CAA बैकडोर से आप करना चाहते हैं। अगर मैं एहतजाज करूंगा तो आप मुझ पे UAPA लगाएंगे, NSA लगाएंगे, सिर्फ शक की बुनियाद पर। अगर मैं एक जर्नलिस्ट का ड्राइवर हूं, वो जर्नलिस्ट जा रहा था दिल्ली से हाथरस को, ड्राइवर है टैक्सी का, तो उसको भी जेल में डाल दिया, ये नौजवान कहता है। अगर मैं सिम काट दिया तो मुझे जेल में डाल देंगे, जैसा दिल्ली में फैजान खान को डाला। वो नौजवान कहता है कि गुड़गांव में मस्जिद नहीं है, हम गवर्नमेंट से इजाजत लेकर हर जुम्मे को सिर्फ 20 मिनट के लिए जुम्मे की नमाज पढ़ते हैं, तो फिरका परस्त लोग हमारी नमाज होते रहती है, हमारे सामने बाजा बजाते हैं, गालियां देते हैं, पुलिस खड़ी रहती है, और हम 10-20 मिनट के लिए भी नमाज नहीं पढ़ सकते। वो नौजवान कहता है कि अगर हम जिंदा बच जाएंगे तो मुझे डर रहता है असद साहब कि कहीं मेरा एनकाउंटर ना हो जाए, जैसा उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा 37% गोली लगने वाले मुसलमान। वो नौजवान ये भी कहता है कि जिस तरह आसाम में मोइनुल हक, कौन था मालूम आपको आसाम में? मोइनुल हक भारत का शहरी था, वो लकड़ी लेकर एहतजाज कर रहा था अपनी जमीन की, तो गोली मार दी गई। जब एक मुसलमान की लाश जमीन पर पड़ी थी तो एक बहादुर फोटोग्राफर उस लाश के ऊपर कूदता है, जूते मारता है। बताइए आप, ये नौजवान कह रहा है। ये नौजवान ये भी कहता है कि असद साहब मैं कब तक ये बताऊं कि मैं बाबर के औलाद नहीं हूं, मैं कब तक ये बताऊं कि मैं औरंगजेब से मेरा ताल्लुक नहीं है, मैं कब तक बताऊं कि मैंने जिना के पैगाम को ठुकराया था मेरे दादा ने, मैं कब तक ये बताऊं कि तालिबान से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है।
یہ نوجوان کہہ رہا ہے کہ ریڈیکلائزیشن مسلمانوں میں نہیں ہے، ریڈیکلائزیشن تو سنگ کی طاقتوں کی وجہ سے دوسروں میں ریڈیکلائزیشن ہو رہا ہے۔ یہ نوجوان یہ کہہ رہا ہے کہ بیلگام میں ارباز کو وہ کسی غیر مسلم لڑکی سے اس کا عشق تھا، تو اس بچی کے رشتہ داروں نے کسی کو کانٹیکٹ کیا اور ارباز کی گردن کاٹ کر ٹرین کے پٹری پر ڈال دی۔ وہ نوجوان کہہ رہا ہے اسد صاحب کب تک یہ نظاروں کو ہم دیکھیں گے؟ یہ نوجوان کہہ رہا ہے کہ کب تک ہم سے سوالات کیے جائیں گے؟ وہ نوجوان کہہ رہا ہے کہ مجھے ڈر ہوتا ہے کہ کبھی میرا گھر نہ جلا دے۔ وہ نوجوان یہ کہتا ہے کہ ہر کمیونٹی بھارت میں پروگریس کری ہے، ترقی کری ہے، اور ہم مسلمان رک گئے ہیں۔ انٹر موبلٹی جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ اگر ان کا باپ کم پیسے کماتا تھا تو بیٹا اس سے زیادہ کماتا ہے، ترقی کرتا ہے، انٹر موبلٹی۔ وہ کہتا ہے کہ مسلمانوں میں کوئی انٹر موبلٹی نہیں ہے، اور پھر وہ آخر میں کہتا ہے کہ ہم کو اپورچونٹیز نہیں ملتی ہیں۔ اور وہ ایک اہم بات وہ نوجوان کہتا ہے کہ ہندوتوا کی وجہ سے جو میرے ہندو دوست تھے، جو میرے بزنس پارٹنر تھے، وہ سب مجھ سے دوری اختیار کرتے جا رہے۔ مودی جی، یہ ایک 27 سال کے مسلم نوجوان کی آپ بیتی ہے، کیا اس میں سچائی ہے یا نہیں ہے بتاؤ آپ؟ یہ ایک نوجوان تکلیف سے کہہ رہا ہے، قابل نوجوان ہے۔ میں نے پوچھا بتاؤ تم کو کیسے لگتا ہے جو بی جے پی بولتی نیو انڈیا؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم کو اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا ہے، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ایک ہی زندگی ہے، خوب اچھی طریقے سے گزارو، مست ہو کر گزارو، عزت سے گزارو، خوب سجدوں میں اپنے سر کو جھکاؤ، راتوں میں اٹھو، غریبوں کی مدد کرو، مظلوموں کی مدد کرو، اور کچھ بھی نہیں کر سکتے تو اللہ سے ہاتھ اٹھا کر بھیک مانگو، اللہ تو مجھے اتنا نہیں دیا، میں تجھ سے بھیک مانگ رہا ہوں، اس کی مدد کرو، سہارا بنو غریبوں کا، مظلوموں کا۔ یہ مت دیکھو کہ مسلمان ہے یا نان مسلم ہے، مدد کرو ایک دوسرے کی، اپنے کردار کو اچھا کرو، بے حیائی سے دور رہو۔ نوجوانوں، تم مسلمانوں کے مستقبل ہو، تم بھارت کے مستقبل ہو۔ یو آر دا فیوچر آف دس کنٹری، یو آر دا فیوچر آف دا مسلم کمیونٹی۔ تم نہیں گر سکتے، تم کو اٹھنا ہے، تم کو اٹھنا ہے، کیونکہ کل تمہارے کھنڈوں پر یہ قوم اور ملت کی ذمہ داری تم پر آنے والی ہے۔ تم کو اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا ہے، مایوسی کو قریب آنے نہیں دینا ہے، مایوسی کو قریب آنے نہیں دینا۔ اگر کل یہ معلوم بھی ہو جائے کہ اسد الدین اویسی کو کسی نے مار دیا یا کچھ بھی کر دیا، تب بھی تم کو اللہ اس کے رسول کا واسطہ اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا، حوصلوں کو بلند رکھنا۔ انسان آیا ہے تو جانے کے لیے آیا ہے، مگر جب تک ہم زندہ رہیں گے اپنی ماؤں کو شرمندہ نہیں کریں گے، ہم اپنے بزرگوں کو شرمندہ نہیں کریں گے۔ زندہ رہیں گے تو غازیوں کی طرح رہیں گے، اور مریں گے تو شہیدوں کی طرح موت ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ مگر اپنے حوصلوں کو بلند رکھو، متحد رہو، مسجدوں کو آباد رکھو، مسجدوں کو آباد رکھو۔ جاؤ کم سے کم ایک وقت کی نماز، 2 وقت کی نماز، جاؤ مسجد کو۔ پہلے جیسا مسجد میں جاتے آپ، ہمارے شیخ ہیں بہت بڑے، آپ پہلی بار مسجد جاتے شیطان بولتا او ہو جا رہا تو مسجد کو، اندر مسجد میں جاتے کی بولتا دیکھ تیرا فون کا دوست آنے والا ہے، فون آنے والا ہے۔ تو ایک وقت جاؤ، ایک فرض نماز پڑھو، سلولی نفس کو سمجھانا پڑتا، مگر مسجدوں کو آباد رکھو۔